अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। कराची के हालात पिछले 5 साल में टारगेट किलिंग्स तरह से खराब थे। अब भी हालात बड़े कशीदा और टेंशन वाले हो गए हैं। कुछ बयानात, कुछ ऐसे वाकयात, इलेक्शन 250 एनए का, एक हल्के में सिर्फ 43 पोलिंग स्टेशन जिसकी बात की गई थी, ये तमाम चीजें मिलकर उसने हालात को इतना खराब कर दिया कि अब ऐसा लगता है कि तहरीक इंसाफ और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आमने सामने आ गए हैं। बयानबाजी सख्त से सख्त तर होती जा रही है। इमरान खान साहब ने जोरा शाहिद हुसैन साहबा का इल्जाम बराह रास्त लगा दिया अल्ताफ हुसैन साहब पर, जिस पर MKM में बहुत गुस्सा है कि ये नी जर्क रिएक्शन था। बहुत जल्दी की आप इन्वेस्टिगेट होने देते, किसी का नाम सामने आने देते। हालात कराची में ये सुना ये भी है कि 3 दिन में तकरीबन 30 के लोग कत्ल किए जा चुके हैं। मुत्तहिदा के कारकुन भी इस वक्त गुस्से में भी हैं, उनके टेम्पर्स भी आए हैं। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के कारकुनों का भी टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, और अभी ANP के कारकुन पर भी हमला हुआ है। ये नई खबर है। सूबाई ओहदेदार हैं सिराज लाला, इन पर भी हमला हुआ शायद कराची में। सो ये हालात कराची के बनते जा रहे हैं, क्रैकर हमले हो रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इब्रारुल हक साहब हमारे साथ मौजूद है तहरीक इंसाफ से। डॉक्टर शाहिद मसूद साहब अपना तजिया देंगे, सीनियर तजिया निगार हैं। अतीका उडो साहब हमारे साथ कराची से मौजूद है, और उम्मीद करते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से भी कोई हमें मेहमान दिया जाएगा इस इशू पर बात करने के लिए। मैं अतीका उडो साहब से कराची की हालत, अगर डॉक्टर साहब, क्योंकि देखना यह है कि कराची में हालात कितने टेंशन है। अतीका उडो साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कितनी टेंशन है कराची में इस वक्त? क्या टेंशन का इस वक्त किस जगह पहुंची हुई? आई थिंक टेंशन है, लेकिन एक जो ओवरऑल एनर्जी है तब्दीली वाली, वो ज्यादा है। क्योंकि लोग, आप अगर लोगों से वहां बात करें तो एक ओवरऑल एक खुशी है कि लोग एक सॉर्ट ऑफ फर्क देख रहे हैं, एक तब्दीली देख रहे हैं। स्पेशली सिंस अभी जब ये इलेक्शन हुआ है और एक चीज वाजे हुई है कि लोगों ने वोट दिया, एक नई सियासी पार्टी को आगे लेके आए हैं कराची में, तो उसकी वजह से आई थिंक एक सेंटिमेंट, मिक्स सेंटिमेंट चल रहा है अभी कराची में। जो टेंशन है वो ज्यादातर पॉलिटिकल है, बिटवीन द पॉलिटिकल लीडरशिप्स। अनफॉर्चुनेटली अवाम में ओवरऑल एक है सेंस कि आगे जाके बेहतरी की तरफ ही कराची जा रहा है। अब कहते हैं पॉलिटिकल लीडरशिप में टेंशन है, और टेंशन की वजह मैं आपको बताते हैं। कुछ बयानात ऐसे आए जिसमें एक कत्ल भी हुआ, और इमरान खान साहब का बयान था जिसने सारी टेंशन की, जिसमें फजा खराब से खराबतर होती गई। जरा डॉक्टर साहब ये क्रोनोलॉजी हम दिखा रहे हैं आपको इवेंट्स की। पहले अल्ताफ हुसैन साहब का भी बयान था उसमें, उसके बाद फिर जोरा शाहिद हुसैन साहबा का कत्ल हो गया, जिसमें इमरान खान साहब ने रिएक्ट किया। उसके ऊपर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बहुत ज्यादा रिएक्शन दिया है। अगर हम ये सारा पैकेज दिखा सके कि किस तरीके से किस किस्म के बयानात आए हैं, तो फिर मैं जरा देखना चाहूंगा कि लीडरशिप इतनी टेंशन क्यों दे रही है। तो तीन तलवार में पहुंच कर वो तलवारों को अक्सर शक्ल देंगे। 70 साल और औरत से किसी ने बैग छीनना आता तो उसको सर पे गोली मारने की जरूरत थी। मैं आज वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि मैं अल्ताफ हुसैन को जिम्मेदार ठहराता हूँ इसका। अल्ताफ भाई, हम आपसे माफी के खासदार हैं। हमने आपका दिन। जी डॉक्टर साहब, ये वाकयात इस तरह तकरीबन शेप हुए हैं कराची में कि बयानात आए, और उसकी भी अगर बुनियाद, क्योंकि हमारे पास उसकी फुटेज नहीं है, MKM का ये मानना है कि ट्विटर पर और जो 3 तलवार पर प्रोटेस्ट चल रहे थे उसमें ऐसी जुबान इस्तेमाल की गई जिसके बाद ये रद्द अमल आया। देखिए काशिफ, एक तो कराची वैसे ही पहले ही आग लगी हुई है कराची में, बरसों बरस से लगी हुई है। पिछले 5 सालों में तो बिल्कुल ही कराची का बेड़ा गर्क हो चुका है। अब ये जो हमारी लीडरशिप है, चाहे वो तहरीक इंसाफ की हो, चाहे वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की हो, उन्हें इस बात को, ये तो बहुत आसान है कि आप बयानात दें और तल्खी बढ़े। असल स्टेटमेंटशिप ये होती है कि आप एक तल्ख माहौल को कम कैसे करना है। आपने उस तल्खी, देखिए कराची में तो 1 मिनट चाहिए आपको आग लगाने के लिए, दुकानें बंद करवाने के लिए, शहर पर। असल बात यह है कि आपने उसको ठंडा कैसे करना। और मुझे बदकिस्मती के साथ वो वेल इस वक्त नजर नहीं आ रही कि जो, क्योंकि देखिए ना, अगली हुकूमत जो है वो भी पीपल्स पार्टी और MKM की बनेगी। ANP मुझे नहीं पता कि किस पोजीशन में होगी।
لیکن یہ بہت اہم ہے کہ MQM اور تحریک انصاف اور جماعت اسلامی اور باقی جو لیڈرشپ ہے، دیکھیے کارکن سارے تو دھرنے دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کراچی میں. دیکھیے کراچی بند ہے، کراچی بلاک ہوا ہے، یا کراچی میں ہڑتال ہو جاتی ہے، یا کراچی میں یوم سوگ ہوتا ہے کسی ایک پارٹی کا، یا کراچی میں احتجاج ہوتا ہے، یا دھرنوں سے روڈیں بند، سڑکیں بند ہوتی ہیں. ایسے چل نہیں سکتا. یہ معاشی شارک ہے آپ کی. آپ نے یہ بھی نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ سرکولر ڈیٹ ہے اور اتنے ارب کے کھرب کے، کراچی کو بند کر دیں گے آپ. اور ایک بات میں اور بتا دوں، آپ کی جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی کراچی کو دیکھ رہی ہے، کیونکہ ایگزٹ کراچی کی پورٹ سے ہونا ہے، کراچی سے ہی. اسی لیے آپ دیکھیں کراچی میں جب ٹینشن ہوتی ہے تو برطانیہ کے ہائی کمشنر بھی ایکٹیو ہوتے ہیں، امریکن بھی، کیونکہ کراچی میں آپ کی پورٹ ہے. میرا خیال ہے لیڈرشپ کو، ساری پارٹیز کی لیڈرشپ کو یہ چاہیے کہ ایک معاملے کو ٹھنڈا کریں، ورنہ میں کاشف آپ کو یہ لاسٹ اس میں گفتگو میں بھی کہا تھا کہ پھر سپریم کورٹ کا حل رہ جائے گا. سپریم کورٹ آئے گی، آرڈر کرے گی اور چلی جائے گی، اور آرڈر کرے گی رینجرز کو. جو بھی ہوگا دیکھیں نا، وہ ایک کراچی بدمنی کیس اپنی جگہ ختم نہیں ہوئی. میری آج بھی بات ہو رہی تھی کچھ لوگوں سے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ کراچی، اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں رہا. زہرا شاہد حسین کو کس نے قتل کیا یہ بتائیں. دیکھیں یہ تو کراچی کے اندر اس سے پہلے کتنی ہی کلنگز ہوئی ہیں. کس کس کا نام لیں کراچی میں؟ کراچی میں تو ایک ایسی لسٹ ہے کہ آپ لوگوں کے نام دیکھتے جائیں، بڑی بڑی شخصیات کے. اور ابھی پائلٹ پروجیکٹ کے چند روز پہلے، اس سے پہلے مطلب یہ تو کراچی تو ایسا بن گیا جیسے آپ سمجھیں کہ ایک مافیا اسٹیٹ ہے. مافیا اسٹیٹ وہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ کو کسی مافیا کا حصہ بننا پڑتا ہے زندہ رہنے کے لیے. اگر آپ نے سبزی کا ٹھیلا بھی لگانا ہے تو آج سبزی مافیا ہوگی، اس کا آپ حصہ بنیں گے تو ٹھیلا لگے گا، ورنہ آپ فارغ ہو جائیں گے شام تک. کراچی ایک مافیا اسٹیٹ بن چکی ہے. وہ لینڈ مافیا، بتا مافیا، قبضے ہو رہے ہیں، گروپ بن گئے ہیں، مختلف لسانی تنظیمیں ہیں، مذہبی گروپ. کراچی مجھے نہیں پتا کہ کہاں جائے گا. اللہ سے، اور جو اسٹیک ہولڈرز ہیں بڑے، ابھی ان کا فرض ہے کہ کراچی کو سنبھالیں، جو اون کرتے ہیں کراچی کو آگے لے کے چلیں. MQM میں حقیقت ہے، تحریک انصاف وہاں آ گئی، باقی پارٹیاں ہیں، سب کو ایک دوسرے کو اسپیس دیں. لیکن یہ کہ ہم سڑکوں پہ مظاہرہ کریں گے، ہم مار دیں گے، ہم دکانیں بند، اس طرح معاملہ حل نہیں ہوگا. مجھے یقین ہے کہ MQM، تحریک انصاف، جماعت اسلامی ریوزٹ کریں گے اپنے اس اسٹانس کو، اور بہترین یہ حل نہیں ہے. بندوقوں سے آپ کیسے کب تک مطلب کیا بیٹر بھی. لیکن ابھی تک تو چل رہا نا تیکا ڈو صاحب. مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے میں ابراز صاحب سے تحریک انصاف کا نقطہ نظر بھی لے لوں. یہ کراچی تو ایسے ہی چل رہا ہے، وہ بندوقوں سے ہی چل رہا ہے، لاشیں گرتی ہیں، ٹی وی پہ رپورٹ ہوتے ہیں، تھوڑے دن کے لیے وقفہ آتا ہے، وہ وقفہ امن کہلاتا ہے، اور اس کے بعد پھر قتل و غارت کراچی میں شروع ہو جاتا ہے. زہرا شاہد حسین صاحبہ کا ایک نیا کیس ہے، ایک اور کیس سامنے آیا جس پر عمران صاحب نے ریاکٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے اتنی ٹینشن بڑھ گئی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کراچی کا مسئلہ، یا یہ قتل کس نے کیا، ابھی جائے گا کہاں مسئلہ سارا؟ کاشف، میں یہاں پہ سب کو بتانا چاہوں گی کہ میرے لیے جو مسز حسین کا جو یہ قتل ہوا ایک بہت پرسنل معاملہ ہے، کیونکہ انہوں نے میرے بچوں کو پڑھایا ہوا تھا. تو ہم ان کو پرسنلی جانتے تھے. میرے بچے بہت اپسیٹ ہیں بیکاز بڑی نفیس خاتون تھیں، اور بڑا افسوس اور دکھ ہے کہ ایک خاتون اس عمر پہ، جنہوں نے کبھی زندگی میں کسی کے ساتھ کچھ نہیں کیا یا کہا، سب کی مدد کی. ابھی جب آپ ان کے جنازے پہ لسم سب گئے تھے تو پیپل ہیڈ جسٹ ویری ونڈرفل تھنگس ٹو سے اباؤٹ ہر. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم سب کو بڑا دکھ ہوا ہے کہ ان کے ساتھ یہ ہوا. لیکن بہت ضروری یہاں پہ ابھی کیا ہے کہ ایک تو لیڈرشپ میں میچورٹی ہونی چاہیے دونوں طرف سے. اس کا انویسٹیگیشن ٹھیک سے ہونا چاہیے. اس کو پولیٹیسائز اتنا نہ کیا جائے کہ پتہ نہ لگے کہ کنہوں نے یہ کیا ہے ان کے ساتھ. اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو فائنڈ. لیکن اس سے پہلے بھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے کتنے قتل دیکھے ہیں کراچی میں، آج تک کون سا آپ کو یہ پتا کہ FIR کہاں ہوئی ہے، کس کے خلاف ہوئی؟ بالکل نہیں. اوور آل بہت ایک ایشو ہے. جب ہم مافیاز کی بات کرتے ہیں، میں سمجھتی ہوں تو پورے پاکستان میں بہت سارے مافیاز ایگزسٹ کرتے ہیں، صرف سندھ میں ہی نہیں، پنجاب میں بھی بہت مافیاز ہیں. لیکن کراچی کے پوائنٹ آف ویو سے کراچی اب تھوڑا سا آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہے، کافی عرصے سے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہے. اور وہاں پہ جیسے آپ نے کہا کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی میچورٹی بہت ضروری ہے، کیونکہ جب آپ ایسے بیانات دیں گے یا آپ لڑیں گے ایک دوسرے کے ساتھ تو جانے کس کی جائیں گی؟ آپ کے لوگوں کی جانے جائیں گی، آپ کے کارکن کی جانے جائیں گے، آپ کے انسنٹ پیپل ول ڈائی. تو دیکھیں، میں MQM میں بہت سارے لوگوں کو جانتی ہوں، بہت اچھے ہیں، اور وہ بھی ابھی بڑے پریشان ہوں گے. ہم مختلف سیاسی پارٹیوں میں ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اور وہاں پہ بڑے اچھے اچھے لوگ ہوتے ہیں. جنرلائز نہیں کرنا چاہیے. اینڈ دیر آر پرابلمز ان کراچی، لیکن پولیٹیکل پروسیس فالو کرنا ضروری ہے، الیکشن ہونا ضروری ہے، نئی لیڈرشپ آنا ضروری ہے. اگر پرانی لیڈرشپ نے آپ کو ڈیلیور نہیں کیا کچھ، پلیز ڈو ناٹ پلے ود پیپلز لائفز لائک دس. لیکن کراچی کے لیے کوئی نیا چیز تو ہے نہیں، لوگوں کی زندگی کے ساتھ کھیلنا. ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد شاید ہمیں MK والے بھی جوائن کر لیں کراچی سے.
लेकिन ये कब तक चलेगा इस तरह कि जिसको मार के चले जाए? अब एक चीज जो हुसैन साहब के साथ बारे में पता चला, किसी यहाँ बंदूक रख के गोली पिस्तौल रख के मार दी है, यहाँ से निकल गई है, गोली शायद कमर में लगी है। ड्राइवर का मैं एक अकाउंट पढ़ रहा था, उसने कहा कि जी उनको आके उसने बैग मांगा, उन्होंने बैग दे दिया, उसने गोली मारी, बैग भी वहां फेंका और वहां से चला गया, जिसने भी टारगेट किलिंग ये की है। तो क्या ये वाकई टारगेटेड किलिंग थी या इट वॉज अ केस ऑफ, जिसका पुलिस कह रही है डकैती का केस है? इस पर अबरार साहब ब्रेक के बाद एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद ये कराची के वाकयात, अभी नई हुकूमत आए, अभी इलेक्शन हुए हैं, हमारा ख्याल था इलेक्शन में हालात बेहतर हो जाएंगे, इलेक्शन के बाद हुकूमत आएगी, हुकूमत मामलात को ठीक करने की कोशिश करेगी, लेकिन ये तो आते साथ ही हालात खराब होने शुरू हो गए हैं। इन सब पे बात करेंगे। और जो जुबान इस्तेमाल हो रही है कराची में, ये मामलात को ठंडा करने वाली जुबान नहीं है, ये मामलात को मजीद भड़काने वाली जुबान है। वो लीडरशिप का काम है, डॉक्टर साहब जैसे फरमा रहे थे, लीडरशिप का काम है हालात को ठंडा करना, लोगों को काम डाउन करना कि लड़ाई ना हो। लेकिन अगर सख्त जुबान इस्तेमाल दोनों तरफ से की जाएगी, उसके बाद फिर ये लोग रुकेंगे नहीं, और फिर यही होगा कराची का जो हम देख रहे हैं, इसको रोका कैसे जाए, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इब्राहिम साहब, आपकी पार्टी का मौक़िफ़, जोहरा शाहिद हुसैन साहब का मर्डर होता है, इमरान खान साहब बराह रास्त इल्जाम लगाते हैं अल्ताफ हुसैन साहब पर, क्या यही मौक़िफ़ है पार्टी का? देखिए, पहले तो इस एक्ट की हम सारे मजम्मत करते हैं, वैसे पाकिस्तानी भी, वैसे तहरीक इंसाफ के मेंबरान भी। तो जब घर में मौत होती है ना बासी साहब, तो बयानात तल्ख हो जाते हैं, उनका रद्दअमल भी तल्ख आता है। हमें इसके लॉन्ग टर्म सोल्यूशन की तरफ ज़रूर नज़रसानी करनी चाहिए। कराची के हालात बहुत अरसे से ऐसे ही हैं, एक जोहरा साहिबा नहीं, कई जोहराएं चली गई दुनिया से, और इमरान खान साहब बार बार कहते रहे कि यहाँ पे एक गैर जानिबदार पुलिस का होना ज़रूरी है, पुलिस की पॉलिटिकल अपॉइंटीज जो हैं वो मसले का हल कभी भी नहीं होगा, क्योंकि अब ये मर्डर भी हुआ है, ये भी FIR के सद खाने में चली जाएगी, कुछ नहीं होगा। हमें एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी अपनानी पड़ेगी, मैं समझता हूँ, और कराची के पीस को मद्देनजर रखने के लिए हमें इसकी लेकिन बहुत से लोगों का मानना था कि जिसका NA-250 के इलेक्शन से कोई बड़ा गहरा ताल्लुक है। सर्कमस्टांशियल एविडेंस को देखें तो एक दिन पहले इस तरह का मर्डर हो जाना, MKM का इलेक्शन का बायकॉट कर जाना, ये सारी चीजें सिर्फ निशानदेही करती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, तो सारे मानेंगे। लेकिन एकदम से मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं इस हवाले से कुछ इसलिए नहीं कह सकता कि जैसे मैंने कि फौरी तौर पर रिएक्शन जो है किसी एक मुहब्बे वतन का और एक ऐसी पार्टी की जो वर्कर का चले जाना, ये होना कोई इसमें बहुत अजीब बात जो है वो बहरहाल नहीं, लेकिन इसकी तफ्तीश होनी चाहिए, मैं ये जरूर कहूंगा, क्योंकि ये अब देखें MQM वहां की बहुत बड़ी स्ट्रांग जमात है, तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ी इमर्जिंग पार्टी है, एक फेडरेशन की पार्टी बन के सामने आ रही है। स्टेटस को जब टूटता है आवाज आती है, स्टेटस को जब टूटता है तो मसले मसाइल पैदा होते हैं, वो चीज अभी टूट रही है। तो आपका ख्याल है स्टेटस को टूट रहा है? MKM की गिरफ्त टूट रही है जी, सिर्फ MKM की बात नहीं कर रहा, नून लीग की गिरफ्त पंजाब में थी, और पंजाब के भी बहुत सारे इलाकों में जब आप रिकाउंटिंग करेंगे तो आपके सामने हालात आना शुरू हो जाएंगे, और उसके ऊपर जो मसले मसाइल आएंगे वो भी सामने आएंगे। लेकिन हम एक इर्तिकाई मनाजिल से हमारी जमहूरियत का प्रोसेस गुजर रहा है, और तीसरी पार्टी का इमर्ज होकर एक बड़ी पार्टी बनना एक खुशाइन बात है, और मैं इसको लार्जर पर्सपेक्टिव में खुशाइन बात समझता हूं कि जितनी ज्यादा पार्टीज आएंगी उनके दरमियान कॉम्पिटिशन भी बढ़ेगा, और उसके बाद इंशाल्लाह अच्छी लेजिस्लेशन भी होगी। साहब कह रहे आहिस्ता आहिस्ता हालात बेहतर जाएंगे। रियान हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के नए 9 मुंतखब रुकने कौमी असेंबली हैं। हाशमी साहब मुझे ये बताइएगा सर, ये जो सारा कराची में हालात खराब हो गए हैं, और मैं अल्ताफ हुसैन साहब के सख्त बयानात देखता हूं, तो मुझे लगता है कि लीडरशिप को काम ठंडा करना चाहिए। यहां पर मजीद आग बढ़ जाएगी अगर इस तरह के बयानात होंगे तो। जी काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अर्ज ये है मेरे भाई कि आपको अल्ताफ हुसैन भाई के बयानात तो नजर आ रहे हैं, मगर बहुत अफसोस की बात है कि आपकी नजरों में ये नहीं आ रहा कि इमरान खान साहब ने विद इन द टाइम फ्रेम ऑफ 30 मिनट उन्होंने जजमेंट भी दे दी और इग्नाइट कर दिया, और जो आग लगा दी वो नजर नहीं आ रहा। तो मैं ये गोशगुजार करूंगा आप लोगों से भी कि आप जो है ना, मतलब एक तमाम लोगों को एक नजर से देखें। बात यह है कि अभी शाहिद साहब ने भी एक बात कही कि तमाम लीडरशिप को मुदब्बिराना फैसला करना चाहिए, और इस तरह का कोई अमल नहीं करना चाहिए जिससे साबित हो और चीजें तसादम की तरफ जाए। जबकि हम मुस्तकिल ये कहते रहे
کہ جناب آپ دھرنا دیں, آپ کا جمہوری حق ہے, آپ تمام چیزیں کریں, مگر یہ کون سا انداز ہے کہ آپ دوسروں کے جذبات برانگیختہ کر رہے ہیں, آپ گالی گلوچ کر رہے ہیں, آپ مغلظات بک رہے ہیں اپنے دھرنوں میں. یہ تو کسی صورت میں بھی برداشت نہیں کیا جائے گا نا. تو ہمیں بھی جمہوری حق ہے کہ ہم بھی اپنی جو اسٹریٹ پاور ہے شو کریں, ہم بھی اپنا گریوینس شو کریں, ہمارے بھی سپورٹرز, ہمارے بھی جو کارکنان ہیں وہ بھی دھرنا دیں. مگر یہ بات کہنا بالکل درست نہیں ہوگا کہ ہماری طرف سے ٹالرنس کا مظاہرہ نہیں ہوا, ہم نے برداشت کیا, مستقل برداشت کیا. مگر یہ جو الفاظ انہوں نے ادا کیے, عمران خان صاحب لیڈر کی حیثیت سے ایمرج ہو کر آئے ہیں, اور اگر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں, اس کو سسٹین کرنا چاہتے ہیں, تو اتنا انمیچیور بیان نہیں ہونا چاہیے تھا ان کا کہ انہوں نے ججمنٹ بھی پاس کر دی. تو انتہائی افسوس کی بات یہ ہے. ریحان صاحب اگر اجازت دیجیے, میں آپ یہ جو عمران خان صاحب کا بیان ہے پہلے وہ سن لیتے ہیں کہ انہوں نے کہا کیا ہے جس کی وجہ سے اتنا شور مچا کراچی میں. ذرا سنیے عمران خان صاحب نے جب یہ زہرا شاہد حسین صاحبہ کا قتل ہوا تو انہوں نے کیا کہا تھا. 70 سال عورت سے کسی سے بیگ چھیننا آتا تو اس کو سر پہ گولی مارنے کی ضرورت تھی. میں آج واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں الطاف حسین کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں اس کا. یہ کہا عمران خان صاحب نے, لیکن ریحان ہاشمی صاحب تھوڑی سی الطاف حسین صاحب کی تقریریں بھی سن لیں. کیا آپ کو لگا کہ ایک طرف سے اگر سخت تقریر کی گئی تو دوسری جانب سے بھی بڑی سخت زبان استعمال کی گئی, چاہے وہ اینکرز کے بارے میں ہو چاہے دوسری بات ہوگا. سنیے گا الطاف حسین صاحب کی کچھ تقریریں, ایک نے 11 مئی کی بھی تقریر ہے, اس میں 13 کی بھی ہے, 15 کی بھی ہے. سنیے گا, پھر بتائیے گا کہ کیا اس سے کراچی کے حالات بہتر ہوں گے. نتو خیرے 2 ٹکے کے لوگوں کے جنہوں نے ایک نہیں لاکھوں لڑکیوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا, وہ کتے کا پلا مجھے گالی دے رہا ہے اور میری قوم رابطہ کمیٹی سن رہی ہے. اب اس طرح کے بیانات سے حالات بہتر تو نہیں ہوں گے نا جی ہاشمی صاحب. دیکھیں, یہ بیانات اگر آئے ہیں خاشق صاحب, یہ اگر بیان آیا ہے تو اس کے پیچھے تو دیکھیں یہ بیان اس طرح کا اتنا انٹینسیفائڈ قسم کا اسٹیٹمنٹ کیوں آیا. یہ ان کے لوگ ذرا ٹویٹر پہ جا کے دیکھیں کس طرح کی دھمکی آمیز چیزیں کر رہے ہیں, کس طرح کی گالی گلوچ کر رہے ہیں, ان کو زیب دیتا ہے اس طرح کا. اور اگر فرض کریں کہ بیانات دیے بھی ہیں ہماری طرف سے گئے ہیں تو کیا ان کا کریکٹر صاحب ہے؟ یہ تو 62 اور 63 پہ بھی پورے نہیں اترتے یہ لوگ. سیتا وائٹ کا کیس کیا ہے, ان کو بولے پہلے اپنے گریبانوں میں جا کے, اور ابھی لیڈر بن کر آ گئے. یہ میں تو کوشش یہ کروں گا کہ یہ اپنے کردار کو دیکھیں. یہ 12 اسٹینڈرڈ جو ہے نا کہاں لے کر آ رہے ہیں, وہاں پر بات کر رہے ہیں دہشت گردوں کے ساتھ, جہاں پر لبرل فورس بن کے ایمرج ہو کر آ رہے ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ 12 اسٹینڈرڈ لے کر جو آ رہے ہیں یہ یقیناً پوری قوم خدا نہ خاصہ مکتے کی ان کی وجہ سے. میری گزارش ہے ریحان بھائی تھوڑا ٹھنڈا ہو کے ہم بات کریں تو میرے خیال میں زیادہ مناسب ہوگا. ٹویٹر کی بات پہ تو اور فیس بک کی بات پہ تو بھائی میں یہ گزارش کروں گا سوشل میڈیا دیکھو میرے بھائی مجھے یہ سوشل میڈیا آپ سوشل میڈیا کی بات اگر اس لیے نہ کریں. سوشل میڈیا پہ مختلف گروپس ایکٹیو ہیں, نون لیگ کا ہے, ایم ٹی ایم کا ہے, پی ٹی آئی کا ہے, پیپلز پارٹی کا ہے, سارے ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں. ہم رسپانسبل لوگ ہیں, آپ پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, رسپانسبل لوگ ہیں. آپ کی اسٹیٹمنٹ کا کوئی فرق پڑے گا الطاف, آپ کی اسٹیٹمنٹ کا فرق پڑے گا. ٹویٹر پہ کسی کی گالی دینے کا کسی کو کوئی بات نہیں ہے میرے بھائی. لینگویج کیوں استعمال کر میرے بھائی ٹویٹر پہ کوئی اگر کوئی برا بھلا چاہے گا اس سے لوگوں کے جذبات برنگیختہ نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب تو یقیناً ہماری طرف سے اسٹیٹمنٹ نہیں آتا. ہمارا اسٹیٹمنٹ اگر آیا ہے تو اس کے پیچھے محرکات یہی تھے کہ آپ کے لوگوں کی جانب سے انتہائی لغو قسم کے, لیکن ٹویٹر کو اب نیشنل پالیٹکس کو ڈیفائن نہیں کرے گا. ٹویٹر ہو سکتا ہے دونوں کرے گا تو ہمارے ٹویٹر ڈیفائن کرے گا کہ نیشنل پالیٹکس پر کیا زبان استعمال ہو. سارا دن ہزاروں اکاؤنٹس ٹویٹر پہ دنیا بھر میں چلتے ہیں. میرے 4-5 اکاؤنٹ چل رہے ہیں, اب آپ کو بھی پتا نہیں آپ کے چل رہے ہیں, پتا نہیں فیک کتنی میری طرف سے گالیاں دے رہے ہوں گے. پریزیڈنٹ اوباما کو ان کا بھی ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, ان کو 50 کروڑ آتے ہوں گے دنیا بھر. دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ بلا شبہ ٹویٹر پہ, فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ غیر مہذب زبان استعمال ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن بات کیونکہ آپ جانتے نہیں ہیں کہ آدمی بندہ کون ہے, کچھ بھی کہہ کے چلا جائے گا اور آپ کو نہیں پتا کون کیا کہہ رہا ہے. مجھے تو آ رہے ہوتے ہیں زیادہ تر وہ کرینہ کپور کی تصویر لگی ہوتی ہے آگے, کبھی کسی کی لگی ہوتی ہے, کبھی عجیب سے نام ہوتے ہیں. کرینہ والی آتی ہے سر, ہمیں تو بندے ہوتے ہیں, بندے بھی جو بیٹھے ہوتے ہیں نا فیک ناموں سے آپ بنا لیں 100 شاہ رخ خان کے نام. بات ساری یہ ہے کہ
بات ملک کی ہو رہی ہے، بات یہ ہے کہ ایک شہر کے امن کی بات ہے، اور ہمیں بہت میچورٹی کے ساتھ آگے جانا ہے. ریسپانسبل لیڈرشپ کا معیار کوئی کام اور ہونا چاہیے. ریحان صاحب کی بات، میں ریحان صاحب کی بات بالکل اس لحاظ سے کہ ٹھیک ہے ان کے کارکن جذباتی ہوئے، سب کچھ ہوئے، لیکن بات یہ کہ کراچی کوئی، اب ریحان صاحب الیکٹ ہو رہے ہیں، پہلے تو ان کو مبارکباد. دوسرے کہ آگے انہوں نے کراچی کو اون کرنا ہے نا. کراچی، اب کراچی کو آپ کہاں تک، یعنی یہ دھرنا، ان کا دھرنا، اے این پی کا دھرنا، ان کا یوم احتجاج، اس کا یوم احتجاج، شہر بند. اس سے بڑی بات ڈاکٹر صاحب، اگر لیڈرشپ یہ کرے گی، اگر لیڈرشپ بیانات دے گی، خاص کر عمران خان صاحب کا بیان بھی، بہت سے لوگ ٹویٹر پہ آپ کو ابھی ہمیں گالیاں نکال رہے ہوں گے جی آپ کو پتہ نہیں ہے یہ سارا واقعہ، انہوں نے عمران صاحب کا بیان ٹھیک ہے، لیکن جب تک آپ کے پاس ایویڈنس نہیں آپ اس طرح کا بیان نہیں دے سکتے. آپ کو حکیم سعید صاحب کا یاد ہوگا، حکیم سعید صاحب کا الزام ایم کے پر لگا اور اس کے بعد گورنر لگ گیا. مسلم لیگ نون کے بڑے سینئر رہنما نے میرے پروگرام بیٹھ کے کہا کہ ہمیں مس لیڈ کیا گیا. سم ٹائمز اٹ کین ہیپن، بٹ لیکن اگر الطاف حسین صاحب اس طرح کی گالی نکالیں گے اور اس طرح کی بات کریں گے تو پھر آپ کا ورکر کہاں چھوڑے گا کسی کو؟ یہ دونوں طرف سے آپ کو بیلنسنگ ایکٹ چاہیے ہوگا نا. میرے لیے تھوڑی سی حیران کن تھی اس لیے کہ کچھ عرصے پہلے، میں کاشف اپنا ایکسپیرینس آپ سے شیئر کروں گا، ابھی میں ابرار کو بھی بتا رہا تھا کہ 6-8 مہینے پہلے میری الطاف حسین صاحب سے بات ہوئی، میری عمران خان سے بھی بات ہوئی، اور بلکہ میرے اسی ٹیلی فون پہ عمران خان نے ایم کیو ایم کے ایک بڑے مرکزی لیڈر لندن میں، ان کو برتھ ڈے کی مبارکباد دی، اتفاق سے ان کی سالگرہ تھی تو اسی فون پہ میسج آیا. تو مطلب آئی ڈونٹ نو واٹ وینٹ سڈنلی وینٹ رانگ. اتنا وائلنٹ تحریک انصاف اور ایم کیو ایم کا ہونا میرے لیے حیران کن ہے. لیکن کیا لگتا ہے، عتیقہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران صاحب کا یہ نی جرک ریئیکشن، الطاف حسین صاحب پہ الزام ڈال دینا، اور اس سے پہلے بھی الطاف حسین صاحب کے پچھلے بیانات ہیں اس پر بھی یہ کہتے رہے آپ اس طرح کے بیان مت دیں، آپ نے کہا ٹھوک دے گا کوئی، یہ کتے بھونکتے رہتے، اس سے ہونا کیا تھا کہ جو ہی اس طرح کا کوئی ایونٹ ہونا تھا ظاہر الزام پھر ایک ہی طرف جانا تھا. اس طرح کے بیانات کسی کی ہیلپ نہیں کرتے. عتیقہ ڈاکٹر صاحب، کاشف، کراچی جو ہے نا وہ پولیٹیکل لیڈرشپ اور میچورٹی کی امتحان لے رہا ہے. اب دس سٹی از ناؤ ٹیسٹنگ کہ کس کا لیڈرشپ کوالٹی کہاں ہے اور میچورٹی لیول کہاں ہے، اور یہ وہ وقت ہے کہ جو اصل لیڈر ہے نا وہ کراچی شہر کو سنبھال لے گا. اور میں نہیں کسی کا نام نہیں لے رہی، کوئی سائڈ نہیں لے رہی، میں صرف کہہ رہی ہوں کہ جو شخص اب کام کرے گا، محنت کرے گا، جسٹس دلوائے گا لوگوں کو، جو شخص عوام کے لیے سوچے گا، صرف یہ نہیں کہ جی میری دشمنی کس کے ساتھ ہے یا میں کس کو گالیاں دے رہا ہوں یا نہیں دے رہا یا کون مجھے گالیاں دے رہا ہے. میں تو کہتی ہوں بڑا پن یہ ہے اگر آگے سے کوئی غلطی کر رہا ہے تو آپ اسے اگنور کریں اور آپ آگے چلتے جائیں، خدمت کریں لوگوں کی. آپ کی جو موومنٹ ہے، آپ کی جو سیاسی جو آپ کی ایمبیشن ہے وہ بڑھے گی، کیونکہ لوگوں کو ابھی NA250 کا عتیقہ ڈاکٹر صاحبہ، کیونکہ آپ کے ہسبینڈ بھی الیکشن لڑ رہے تھے چھوٹی سیٹ پر، پروونشل سیٹ پر، NA250 کا کتنا عمل دخل ہے یہ جو سارا حالات خراب ہوئے کراچی؟ میں سمجھتی ہوں کاشف، میرے جو شوہر ہیں انہوں نے PS 113 کی سیٹ ابھی جیتی ہے NA250 سے، اور میں زیادہ اس لیے نہیں کہنا چاہ رہی کہ لوگ سمجھیں گے کہ میرے ایک ان بائسڈ سورٹ آف اوپینین ہوگا. تو آئی جسٹ وانٹ ٹو سے کہ جو بھی ہے اگر ایک پروسیس ہوا ہے، جیسے سیاسی پارٹیوں نے بوائیکاٹ کیا، انہیں بوائیکاٹ بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اگر فوج اور ECP ایک چانس دے رہی ہے کہ ایک حلقے کو ہم اگر ایک ایگزامپل بنا سکتے تھے تو ووٹر سے حق نہیں چھینا چاہیے تھا. آپ ان کو کہیں حصہ لیں، اگر ووٹر کانفیڈنس ہے تو وہ لوگ آ کے آپ کو ووٹ ڈالیں گے. ڈونٹ اسٹاپ دا پروسیس. بٹ اوور آل مسئلہ یہ ہے کہ NA250 اتنا بڑا ٹاپک اس لیے بن گیا کیونکہ آپ کو پتا ہے اور مجھے پتا ہے کہ یہ جو PTI اور MQM کے بیچ میں جو لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا، یہ سیٹ جو ہے نا یہ ہاٹ سیٹ بن گئی. اینڈ کیونکہ یہاں پہ ری ووٹ بھی ہوا ہے اور پوری دنیا نے کل دیکھا ہے اور آج تک دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوا ہے اور کس پروسیس سے گزرا ہے، پھر بوائیکاٹس ہوئے، اٹ بیکیم ویری پولیٹیسائزڈ انفارچونیٹلی. تو اس حوالے سے یہ بہت بڑا ٹاپک بن چکا ہے پورے ملک میں، ناٹ جسٹ ان کراچی. NA250 ہیز بیکم سمبولک ناؤ. اینڈ میں سمجھتی ہوں کہ NA250 سے لیڈرشپ نے بھی بہت اب دکھانا ہوگا ایک میچورٹی اور لیڈرشپ کوالٹی، کیونکہ یہاں پہ آپ اسٹریس میں اگر آپ ایگریویٹ کریں گے لوگوں کو، انٹائس کریں گے لوگوں کو، دیٹ از ناٹ لیڈرشپ. یو مسٹ اسٹارٹ ٹو ہیلپ پیپل، ناٹ میک دیئر لائف مزریبل. ٹویٹر کو نیشنل پالیٹکس کو انفلوئنس کرنا چاہیے. میں کاشف ابو صرف یہ بتاؤں، یہ تو ابھی جھگڑا پھٹا شروع ہوا نا، پچھلی حکومت میں تو تینوں جو آپس میں لڑائی ہو رہی تھی وہ تینوں حکومت میں اتحادی تھے. یہ پھڈا تو تحریک انصاف کا بھی شروع ہوا ہے نا الیکشن. بات یہ کہ کراچی کا مجھے یعنی ایک لانگ ٹرم سولوشن چاہیے، ایک لانگ ٹرم کچھ سمجھ میں آ جائے نا سر پیر. یعنی
1 साल पहले झगड़ा बिल्कुल अलग था कराची का, 2 साल पहले बिल्कुल अलग था, 5 साल पहले बिल्कुल अलग था। अब अचानक, अब देखे ना, यानी 1 साल पहले तो कट्टी पहाड़ी और ये इलाके चल रहे थे, अब ये तहरीक इंसाफ, अब ये इनका शुरू हो गया, महीने बाद हो सकता है कुछ और शुरू हो जाए। कराची के जो MQM जमात इस्लामी बड़ी इनको बैठ के बदकिस्मती से नहीं बैठे ना जी, 5 साल से तो हुकूमत में से नहीं बैठे। बदकिस्मत दौर था जो सारे पावर में थे और उस वक्त ही एक 11,000 बंदे मरवा दिए हमने कराची, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी बना लेते तो आज ही हालत ना होती। लेकिन मैं रेहान हाशमी साहब से एक सवाल जरूर पूछना चाहूंगा। रेहान हाशमी साहब, जब आप कहते हैं कि हम कोई कर देगा वो कर देगा, मुझे बताएं अगर किसी एंकर को किसी ने ठोक दिया कराची में, आपका क्या ख्याल है, इल्जाम किस पे डालेगा कोई? क्यों इस तरह के सख्त बयान थे? देखिए, ये अगर आप बात रिलेट कर रहे हैं, मीडिया के साथ, तो मेरा ख्याल है गैर मुनासिब होगा। इसकी वजह ये है कि ये इसका कंटेंट देखें, इसके जो मामलात हैं उसके मुताल्लिक देखें, वहाँ पर धरने में बैठकर जिस तरह के बयानात किए जा रहे थे, जिस तरह की जबान इस्तेमाल की जा रही थी, तो ये फितरी एक रिएक्शन था। और फर्ज करें मुझको ये बताइए, जब इन्होंने धरना शुरू किया था उस वक्त अगर MQM भी धरना शुरू कर देती उसके प्रोटेस्ट में, तो मामलात कितने संगीन तसादुम की जानिब जाते हैं। और एक और चीज मैं ऐड करूं, नहीं, लेकिन रेहान हाशमी साहब, सवाल तो ये है ना कि आप तो जीती हुई पार्टी है ना, धरने चल रहे थे दोनों के एक वक्त में, इकट्ठे आमने सामने चल रहे थे। कराची में MQM ने जिस तरह सर्व किया है उसकी मिसाल है। और इस तरह ना सिर्फ कराची बल्कि हमने तो अर्थक्वेक रिहेबिलिटेशन के हवाले से काम किया, जो फ्लड के हवाले से था वो काम किया, और वो तो सबके सामने है। नहीं, बिल्कुल, देखिए मसला ये नहीं है। चले मैं एक हल पेश करता रेहान भाई, मैं ये अर्ज कर दूं, फिर आप बात कर लीजिएगा। मैं ये कह रहा हूँ, कराची में जो हालात हुए उसमें सबसे ज्यादा मुतासरीन में MQM शामिल थी। हमारे 2 पार्लियामेंटेरियन इसमें शहीद हुए, हमारे कारकुनान शहीद हुए। जबकि इलेक्शन के हवाले से भी आपने देखा कि 2-3 हफ्ते कबल उसमें बम धमाके भी हो रहे थे, हमें ही रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया, हमें ही महसूर कर दिया गया। तो क्या ये समझते हैं जायज था? और फिर दूसरी चीज, ये कंडेम ना करके दहशत गर्दों को, क्या ये मुआवनत नहीं जाहिर करता कि दहशत गर्दों को आप कंडेम नहीं कर रहे हैं? मैं ये बता रहा हूं कि जनाब, जिस आग को आप भड़का रहे हैं दूसरों के लिए, कल गला को खुदा ना खास्ता वो आपको भी ना जलाए। ये बात ध्यान में रखें। तमाम मैं एक सजेशन दूं, मामला से ठंडे हो जाए। इमरान खान साहब हॉस्पिटल में हैं, नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, बाहर के सारे लोगों ने उनकी तबीयत पूछी। अगर इस मौके पे अल्ताफ भाई उनकी तबीयत पूछने, तो कैसे एकदम से मामला सारा ठंडा हो गया? अल्ताफ हुसैन भाई का स्टेटमेंट आया है, उनकी सेहत याबी के लिए दुआ की गई है। एक जलसे से खिताब करते हुए उस दौरान उन्होंने रोक कर अल्ताफ भाई ने इमरान खान साहब के लिए दुआ की है और उनको मुबारकबाद भी दी है। ये तो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। मगर देखें आप, ये अलमिया है कि मतलब जिसके लिए ये किया जा रहा है, उनको अप्रिशिएट करने के बजाय इस तरह का रिजिड किस्म का रिएक्शन दिया उन्होंने। और अगर हम बात कर रहे हैं ना, मैं भी बात कर रहा था, मेरी बात बीच में रह गई, कि जो मुतासरीन है कराची में जो लोग मतलब शहीद हुए हैं, उनमें हमारे अक्सरियत लोग सारों के लोग मरे हैं ना। कराची में जो लोग मरे हैं, 11,000 लोग मरे, वो सारी पार्टियों में मरे होंगे। एक धरने का कल्चर था, एक धरना तहरीक इंसाफ ने भी दिया, उसके नतीजे में इलेक्शन दोबारा हुआ, इलेक्शन भी तहरीक इंसाफ जीत गई, दूध का दूध, पानी का पानी भी हो गया। मेरे भाई, अभी हमें इससे आगे की सोचनी चाहिए। अपने मुल्क के अंदर अमन अमान की कोई भी स्टेटमेंट देना किसी का हाथ एक एक करके बात करते आप नहीं करना चाहिए। मैं तो रेहान साहब 26% टर्नओवर रहा, आप लोग तो सुनामी ला रहे थे वहां पर जी। वो उसकी भी वजह उनका कत्ल हो जाना था ना जी। अमन अमान के हालात जो है वो हमारे सामने थे। कौन सा इलेक्शन? आप अमन अमान के हालात कराची के जो खराब कर दिए गए वो भी सामने थे। टर्नआउट में एक बहुत बड़ा रीजन उनका भी था। मैं समझता हूं अभी आगे की सोचनी चाहिए। ये जो मर्डर्स हुए हैं इनकी एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और इसके ऊपर आगे तय करना चाहिए। रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट स्पेशली भड़काने वाली आवाम को या अपनी ऑर्गेनाइजेशन को वो विल लेकिन क्या लीडरशिप को लगाम देंगे और लीडरशिप के लेवल से आप इनको सही तरीके से बात करना सिखाएंगे? देखिए इल्जाम, देखिए रेहान, अगर आप फेसबुक की प्लीज बात करते हैं ना, तो मैं आप समेत दीगर तमाम नून के भी बाकी पार्टीज के लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये फेक अकाउंट्स भी होते हैं, इन पे अगर कोई गाली गलौज करे प्लीज उसको इग्नोर किया करें। जो रिस्पॉन्सिबल लोग होते हैं पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव, उनकी तरफ से कोई ऐसी बात आए उसको आप जरूर कह सकते हैं। किसी बात सोशल मीडिया डॉक्टर मैंने सुनी ना, यूट्यूब पे के बाद ट्विटर और फेसबुक भी बंद हो गया लगता है। मुझे डर लग रहा है
कुछ नहीं करनी कल तो मुझे डर लग रहा है कि ये ट्विटर वीटर न बंद हो जाए इनके बाद और किसी के पास कोई इल्जाम नहीं होता, मामले को ठंडा होना जरूरी है। वर्कर के ऊपर आसानी से इल्जाम लगा दिया जाता है, फेसबुक पे गाला बढ़िया काट देने, ये तो कोई काट देना कौन है वो काट देना सर, नून वाले नहीं अगर असी कह दिए कि इमरान साहब ने बहुत नीजर्क रिएक्शन देता है, अगर इसी कह दिए तो देखना कि कितनी गालियां। और मुझे ये बताएं कि अगर थोड़ा सा बर्दाश्त का एलिमेंट तो हर एक के पास, अगर नौजवान जो कि सारे के सारे तकरीबन तहरीक इंसाफ में हैं, उनको अगर आप रोजगार नहीं देंगे, मर रहे हैं, तो मुझे बताएंगे कि जस्टिफाइड है कि नहीं है। फिर ये लेकिन दूसरी तरफ आप आ जाए, दूसरी तरफ लीडरशिप का मैं एक ब्रेक ले लूं सर, बयान नासिर साहब एक ब्रेक ले पहले तो ऐसा लग रहा ब्रेक के बाद सर, ब्रेक के बाद आपकी आवाज का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, ब्रेक के बाद इसको सॉल्व करते हैं। लीडरशिप इतनी सख्त जुबान इस्तेमाल करेगा तो वो तो ट्रांसलेट हो रही है, उनका वर्कर ये सोचेगा। थर्ड फोर्स आ सकती है। और एक तो वो लेकिन जो गरीब पार्टी है ना, वो सरकार जब किसी का कोई मरता है ना माजरत के साथ, तो वो बैन भी डालता है, वो रोता भी है। कोई अजीज काशिफ आपने मुझे धमकी दी पार्टी ठीक है पब्लिकली, कोई तीसरा आदमी फायदा उठा जाए। शहीद हुए हैं, इस तरह तो हम भी बयान दे सकते हैं कि पीटीआई की मामले से हुआ है वो, इस तरह तो हम भी दे सकते हैं ना। एक ब्रेक के बाद इसके ऊपर मजीद बात करते हैं जी, मजीद बात करते हैं, क्योंकि एक तो ये नुकता है कि अगर आपने ये बयान दिया तो कोई दूसरा उसका फायदा उठा सकता है, दूसरा अगर आप सख्त बयान देंगे तो जो आपका वर्कर है उसका तो वैसे ही पर पारा चढ़ जाएगा, वो फिर बर्दाश्त का लेवल बहुत कम हो जाएगा आपके वर्कर में से, चाहे वो इस तरफ का वर्कर हो चाहे उस तरफ का वर्कर हो। इधर बंदा मरा हुआ है, उधर आपके लीडर ने गाली निकाली हुई है, ये तो मामला बड़ा खराब हो जाएगा। फिर कराची का सुकून कहां जाएगा, सारे में इस पर बात करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। कराची के हालात खराब से खराब तर होते हुए हमारे साथ इब्रारुल हक साहब, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, अतीक ऑडो साहब कराची से मौजूद है, और रेहान हाशमी साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। अतीक अभी मैं जानना ये चाहूंगा, इस वक्त हम बार बार कह रहे हैं लीडरशिप को मैच्योरिटी का मुजाहरा करना चाहिए। अब वो मैच्योरिटी है क्या? मुझे किसी ने पूछा किस मैच्योरिटी की बात कर रहे हैं, क्या करे लीडरशिप के लोगों को काम डाउन करने का, के गाड़ियां निकालनी छोड़ दे, इल्जामात लगाना छोड़ दे, या ये सब करे? काशिफ, मुझे समझ में एक बात नहीं आ रही, वो ये है कि जब ये जो हालात सब देख रहे हैं, लाइव चैनल्स पे देख रहे हैं, काफी दिन से ये एक मौजू बहुत एक हॉट टॉपिक चल रहा है, लड़ाई झगड़ा बढ़ रहा है, लोग अब सड़कों पे आ रहे हैं, तो इस सिलसिले में क्या बेबस आवाम पे छोड़ा गया या आप पे और मुझ पे छोड़ा गया कि हम ये डिस्कस करें, डिबेट करें और शायद डिफ्यूज करें, या फिर ये इंटरिम गवर्नमेंट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जुडिशरी, व्हाई आर दे ऑल क्वाइट ऑन दिस? कोई कुछ कह नहीं रहा, क्यों? इलेक्शन कमीशन का 5 साल में अतीका बीबी और क्या बोला? आप और हम 5 साल 11,000 लाशें देखते रहे हैं, किसी ने कहा कि आपको क्या कुछ नजर आया किसी हुकूमत को कुछ करते हुए? तो ये कितनी अफसोसनाक बात है, ये आप और मैं तो नहीं इसका हल निकाल सकते ना, ये तो इलेक्शन कमीशन को भी एक इलेक्शन हुकूमत नहीं, रियासत अलग, स्टेट, ये स्टेट मुझे लगता है कि जैसे स्टेट का ढांचा होता है ना, यानी पुलिस, अदारों, लॉ एंड ऑर्डर हुकूमत की जिम्मेदारी, हुकूमत की जिम्मेदारी। दिस इज अ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। देखिए बात ये है ना काशिफ के ओबामा रहे ना रहे, पुलिस तो काम करती है ना, तो पुलिस मैं वही कह रहा हूं ना, ये पूरे का पूरे जो स्टेट के इंस्ट्रूमेंट्स हैं ना, जो ढांचे हैं जिसके ऊपर खड़ी होती है रियासत, वो हिल रहा है। और एक बात मैं और बताऊंगा सर, हमने तो लॉन्डी बना दिया इन रियासतदारों को। एग्जैक्टली वही ना, ये तो लॉन्डी है, मतलब आप ये तो हमारे इशारों पे चलते हैं। 200 पुलिस वाले वीवीआईपी ड्यूटीज पे जब काम करते रहे, ठीक है ना, और यहाँ पे शहरियों को तहफुज ना मिले पूरे मुल्क में, मैं कराची के स्पेशली हुआ पूरे मुल्क में, आप जरा होटल देखें जो पिछले दौर में होता रहता, बात सर ये है कि ये सारा मामला कराची का किसी कल्मिनेटिंग पॉइंट की तरफ जा रहा है। कहते हैं कल्मिनेटिंग पॉइंट, मतलब ये अब मजीद चल नहीं, आप कह रहे हैं एंड गेम शुरू हो गया, एंड गेम की तरफ जा रहा है। वो क्या ऑप्शंस हैं, वो मेरे ख्याल से एमकेएम की लीडरशिप भी समझती है, वो हमें भी पता है, वो आपको भी कुछ अंदाजा, ये सब का सब जा रहा है कल्मिनेटिंग पॉइंट की तरफ। और उससे पहले मामला मेरे ख्याल से दुरुस्त अगर हो जाए, पॉलिटिकल लीडरशिप कर ले दुरुस्त, तो बहुत अच्छा है। मैं आखिरी सवाल अतीक ऑडो साहब से, उसके बाद में एमकेएम और बाकियों का। शाहजेब कत्ल केस भी हमने देखा, ऐसे बहुत से वाकयात हम कराची में देख रहे हैं, आपको पुलिस इनइफेक्टिव नजर आ रही है। अब ये जो जिनको भी हम माफिया कहते हैं, जो भी फायदा उठाना चाहते हैं कराची में, फायदा उठाएंगे इस सिचुएशन में? देखिए, हम यहाँ रहते हैं, हमें पता है कि क्या होता है यहाँ पे, और अगेन इसलिए बहुत जरूरी है कि आपके जो सिस्टम्स हैं, पुलिस का जहां तक ताल्लुक है, जुडिशरी का जहां तक ताल्लुक है, ये जो सिस्टम जब तक। अतीक ऑडो साहब की आवाज शायद कट गई। रेहान हाशमी साहब, मैं माफी चाहता हूं, हमारी वो अतीक ऑडो साहब की आवाज कट गई। आप बताइएगा सर, क्या ऐसे ही कराची चलाना हमने लाशें उठा के, सख्त बयानात दे के, लोगों को इंसाइट करके, गुस्सा कर होके? काशिफ साहब, लोग तो हमसे पूछते हैं, हमारे सपोर्टर्स हमसे पूछते हैं कि भाई
یہ کب ختم ہوگا؟ ہمارے کانسٹیٹوئنسیز میں لوگ جب ہلاک ہوتے ہیں، ہمارے کارکنان جب ہلاک ہوتے ہیں تو ہمارے لیے بڑا ریگریٹفل ہوتا ہے. میں تو یہ بات کر رہا ہوں، ہماری لیڈرشپ نے بھی سب سے پہلے اسٹیٹمنٹ دیا، یہ جو زہرا صاحبہ کا مرڈر ہوا اس کے لیے ہم بھی دکھ کا شکار ہیں، ہمیں انتہائی افسوس ہے. سر لیکن کیوں اتنا آسان ہے لوگوں کو بلیم کرنا ایم کیو ایم کو کہ دیکھیں جنہوں نے کرایا ہوگا؟ اور پھر مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، ان کی لیڈرشپ کو میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، اور ان کو چاہیے تھا کہ اس طرح کا اسٹیٹمنٹ نہ دیتے، مگر انہوں نے اس کے باوجود بھی اس طرح کا مطلب انمیچور قسم کا اسٹیٹمنٹ دیا جو ریگریٹفل ہے. دوسری چیز یہ کہ ہم تو دیکھیں، میں نے جیسے کہ وہ بتایا نا، ہم تو ڈیلیور کرتے رہے ہیں، ثابت کرتے رہے ہیں، لیکن گزشتہ دور میں جو بھی ہوا لاسٹ ٹینیور میں وہ کوئی اچھا نہیں ہوا. میں بار بار اس بات پہ کو فوکس کر رہا ہوں، انسسٹ کر رہا ہوں. بازی میں رہتے رہیں گے ڈاکٹر صاحب، بہت کم ہے. کیا بازی لیو ان دا پاسٹ؟ ہمیں تو نہیں لاشیں اٹھا کے ہم بس کرتے رہیں گے. مستقبل نظر نہیں آ رہا، نظام چلن دو. مستقبل نہیں ہے تو کیا کریں کاشف؟ جب مستقبل ہی نظر نہیں آ رہا، جب کوئی بات سننے کو تیار ہی نہیں ہو رہا، اور حالات کی نزاکت کو لوگ ہمارے نہیں سمجھ رہے، تو کیا کریں گے؟ ماضی میں جائیں گے نا، پتھر کے دور میں چلے جائیں گے سارے. کر کے کن لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے؟ شاہد صاحب میں یہ عرض کروں کہ اس سے دیکھنا ہے کہ کراچی کو ڈی اسٹیبلائز کر کے کن لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے. کراچی میں بم دھماکے پرموٹ کر کے، ان کی معاونت کر کے، خاموش رہ کے ان کو مطلب ان کو پچھلے ایک سال کا فنومنا ہے، 11,000 لاشیں دے کر کس کو فائدہ ہوا یہ بھی بتائیے نا. مسئلہ یہ کراچی کا مسئلہ سمپل نہیں ہے نا. اس میں اکثریت تو ہمارے لوگوں کی تھی کاشف صاحب، اس میں اکثریت ہمارے لوگوں کی تھی. یہ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ ہم نے لاٹھیوں کھائی ہیں. میری کانسٹیٹوئنسی میں 12 ساتھی میرے شہید ہوئے، میرے الیکشن دفتر کے سامنے دھماکے ہوئے. پی ٹی آئی والوں سے پوچھے، کسی اور پارٹی سے پوچھے، کسی نے کنڈیم کیا. مجھے یہ بتائیے کہ چند دن بعد کیا ہوگا؟ 11,000 لاکھوں کی بات ہو رہی ہے. ہم تو یہی تو کہہ رہے ہیں کراچی کو حل کریں، کراچی کا سلوشن نکالیں. واٹ نیکسٹ؟ سلوشن نکالیں مسائل کا. ہم تو وہی بار بار مسائل بتائی جا رہے ہیں عمران صاحب. یا تو سب ہم بار بار مسئلہ بتا دیتے ہیں. لڑے مرے 11,000 تو صرف لاسٹ 5 ایئر میں مرے کر 50-60 ہزار سے مرنے والوں کے. ریان بھائی سولوشن عمران صاحب آپ کے پاس کچھ ہے؟ شاہد صاحب دیکھیں، میں عرض کروں، کراچی میں الطاف حسین بھائی نے 20-25 سال پہلے کہا کہ جناب لوکل پولیسنگ ہو، جہاں پر جو لوگ ہیں جو ڈپرائیوڈ ہیں ان کو ان کا چاہے آپ گورنمنٹ میں کریں نا، بنائیں نا لوکل پولیسنگ. صاحب آپ کے پاس تو گورنمنٹ رہی ہے. آپ دیکھیں گزشتہ ادوار میں کیا ہوا، کبھی ہم پہ بھٹا مافیا مسلط کر دیا جاتا ہے اور بدنام بھی ہمیں کیا جاتا ہے. ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں جینے کا حق دیں آپ. ہم دوسروں کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں، ہم دوسروں کا احترام کرتے ہیں، ہمارا بھی احترام کیا ہے. آخر میں یہ بات وہ کہہ رہے ہیں ہمارے مینڈیٹ کا احترام ہے. مینڈیٹ کا تو احترام کرنا پڑے گا، یہ تو جس کا جو مینڈیٹ ہے اس کو احترام کرنا پڑے گا. لیکن بہت سے سواریاں نشال بھی ہیں جو کراچی کے حالات ہیں. ایک شعر تھا کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے غرض نہیں، تیری راہبری سے سوال ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جو لوگ کراچی پہ حکومت کرتے آئے ہیں، کیا یہ ان کا اولین فرض نہیں تھا لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا؟ پھر اس کے بعد بھتہ گروپ، بھتہ مافیا اور یہ سارے معاملات جو چلتے رہے. آج ہم جنازوں کی بات اگر کرتے ہیں تو وہ کس نے نہیں اٹھائے، کون سی پارٹی سے نہیں. ہمیں آپ جیسے آپ کہہ رہے ہیں